Hello everyone, welcome to the very first video of my YouTube journey. I am Junaid Khan, a first year MBBS student at Khyber Medical College Peshawar. इस वीडियो में मैंने KMUMD के 2024 की कंप्लीट एनालिसिस की है कि कितने MCQs फेडरल से आए थे, कितने बुक लाइन्स थे, कितने आउट ऑफ सिलेबस थे, कितने न्यूमेरिकल्स थे और कितने MCQs एक्सरसाइज से आए थे। इसके अलावा एक एक चैप्टर से कितने MCQs आए थे। देखो, पास्ट पेपर्स की एनालिसिस बहुत ज़रूरी है क्योंकि आने वाले पेपर्स के लिए एक ब्लू प्रिंट का काम करती है कि आने वाले पेपर्स किस तरह होंगे। सो इन दिस वीडियो वी विल एनालाइज KMUMD के 2024 पेपर इन डिटेल। चलिए पेपर का एक जनरल ओवरव्यू करते हैं, फिर उसके बाद जो है सब्जेक्ट वाइज ब्रेक डाउन करेंगे। पेपर में टोटल 22 न्यूमेरिकल्स थे, जिसमें से 10 फिजिक्स के थे और बाकी 12 केमिस्ट्री के। केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल्स बहुत टफ थे एज कम्पेयर टू फिजिक्स। टोटल आउट ऑफ सिलेबस MCQs थे 4, जिसमें से सिर्फ एक का ग्रेस मार्क्स मिला है। ऐसे MCQs जिस पे करेक्ट ऑप्शन मौजूद ना हो वो थी 3, जिसमें से 2 बाद में सही की गई, ठीक है की में। केमिस्ट्री एंड इंग्लिश वर द डिसाइडिंग सब्जेक्ट्स। बहुत से स्टूडेंट्स इन 2 सब्जेक्ट्स की वजह से टॉपर भी बने हैं और बहुत से एडमिशन से भी रह गए। नाउ लेट्स डू सब्जेक्ट वाइज ब्रेक डाउन। सबसे पहली बात करते हैं केमिस्ट्री की। केमिस्ट्री में फर्स्ट ईयर से आई थी 34 MCQs और सेकंड ईयर से आई थी 20 MCQs। पहले चैप्टर स्टाइकोमेट्री से आई थी 9 MCQs, जिसमें से 2 एक्सरसाइज MCQs थे और बाकी 7 बुक एग्जाम्पल्स थे। सेकंड चैप्टर एटॉमिक स्ट्रक्चर से आई थी 3 MCQs और तीनों एक्सरसाइज MCQs थे। थर्ड चैप्टर से आई थी 4 MCQs, जिसमें से 3 एक्सरसाइज MCQs थे। गैसेस से सिर्फ एक ही MCQ आया था और वो एक्सरसाइज MCQ था। फिफ्थ चैप्टर लिक्विड से आई थी 2 MCQs और दोनों एक्सरसाइज से थे। सिक्स चैप्टर सॉलिड से भी 2 MCQs आए थे और वो भी एक्सरसाइज से थे। सेवन चैप्टर केमिकल इक्विलिब्रियम से आई थी 4 MCQs, जिसमें से 2 एक्सरसाइज MCQs थे। 8 चैप्टर में बबर सोल्यूशन वाला टॉपिक है, उससे एक भी MCQ नहीं आया था। 9 चैप्टर केमिकल काइनेटिक्स से आई थी 2 MCQs, जिसमें से एक एक्सरसाइज MCQs था और एक बुक एग्जाम्पल। 11 चैप्टर थर्मोकेमिस्ट्री से आए थे 5 MCQs, जिसमें से एक एक्सरसाइज MCQs था और बाकी 4 जो थे वो बुक एग्जाम्पल्स थे। 12 चैप्टर से आए थे 2 MCQs और दोनों एक्सरसाइज MCQs थे। अब सेकंड ईयर की बात करते हैं। 13 चैप्टर S&P ब्लॉक एलिमेंट्स में आई थी 3 MCQs और तीनों एक्सरसाइज MCQs थे। सेकंड चैप्टर ट्रांजिशन एलिमेंट्स से आए थे 2 MCQs और दोनों एक्सरसाइज MCQs थे। थर्ड चैप्टर ऑर्गेनिक कंपाउंड से आई थी 3 MCQs, जिसमें से 2 एक्सरसाइज MCQs थे। 16 चैप्टर हाइड्रोकार्बन से आई थी 3 MCQs और तीनों एक्सरसाइज MCQs थे। 17 चैप्टर अल्काइल हैलाइड से 2 MCQs आए थे, जिसमें से एक एक्सरसाइज MCQs था और एक आउट ऑफ सिलेबस MCQs था। ये वाहिद आउट ऑफ सिलेबस MCQs है जिसका ग्रेस मार्क्स दिया गया है, ठीक है। KMUMD कैट ने सिर्फ इसी MCQ का ग्रेस मार्क्स दिया है। अल्कोहल्स चैप्टर 18 चैप्टर से आई थी 3 MCQs और तीनों एक्सरसाइज MCQs। 19 चैप्टर से एक MCQs आया था और वो भी एक्सरसाइज MCQs। 20 चैप्टर कार्बोक्सिलिक एसिड से भी एक MCQ आया था और वो भी एक्सरसाइज MCQs। 21 चैप्टर बायोकेमिस्ट्री से आई थी 2 MCQs और वो भी एक्सरसाइज MCQs। चलिए अब कंक्लूजन निकालते हैं। सेकंड ईयर केमिस्ट्री में 18 आउट ऑफ 20 MCQs एक्सरसाइज से आए थे और फर्स्ट ईयर में 19 आउट ऑफ 34 MCQs एक्सरसाइज से आए थे। सो ये दोनों मिलकर बने 37 MCQs। 12 न्यूमेरिकल्स थे और सारे ही बुक एग्जाम्पल्स थे। सो 37 एंड 12 इज इक्वल टू 49। एक आउट ऑफ सिलेबस रह गया, बाकी 4 MCQs जो थे वो सिर्फ बुक लाइन से थे। तो अगर मैं कहूँ तो एक भी MCQ फेडरल से नहीं था, एक भी MCQ पंजाब से नहीं था। सारे MCQs हमारे KP टेक्स्ट बुक से सॉल्व हो सकते थे। चलिए अब बायो की तरफ चलते हैं। बायो में फर्स्ट चैप्टर सी से आई थी 7 MCQs। सेकंड चैप्टर बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स से आए थे 5 MCQs। थर्ड चैप्टर एंजाइम से भी 5 MCQs आए थे। जेनेटिक्स से आई थी 3 MCQs। फिफ्थ चैप्टर एसेलुलर लाइफ से आए थे 4 MCQs। सिक्स चैप्टर प्रोकैरियोट्स से आई थी 6 MCQs। 9 चैप्टर एनिमेलिया से आई थी 4 MCQs। 10 चैप्टर फॉर्म एंड फंक्शंस इन प्लांट्स से आए थे 2 MCQs। 11 चैप्टर डाइजेशन से आए थे 4 MCQs। 12 चैप्टर सर्कुलेशन से एक भी MCQ नहीं आया था, अलबत्ता ये सिलेबस में क्लियरली मेंशन है। 13 चैप्टर इम्यूनिटी से आई थी 3 MCQs।
اس طرح فرسٹ ایئر بایولوجی کے MCQs بن گئے 43۔ چلیے اب سیکنڈ ایئر بایو کی بات کرتے ہیں۔ پہلے چیپٹر ریسپائریشن سے ایک بھی MCQ نہیں آیا تھا، البتہ یہ سلیبس میں کلیئرلی مینشن ہے گیشیس ایکسچینج کے نام سے۔ 16 چیپٹر سپورٹ اینڈ موومنٹ سے آئی تھے 4 MCQs، 17 چیپٹر نروس کوآرڈینیشن سے آئی تھے 7 MCQs، 18 چیپٹر کیمیکل کوآرڈینیشن سے بھی ایک MCQ نہیں آیا تھا، البتہ یہ بھی کلیئرلی مینشن ہے ادھر۔ 20 چیپٹر ریپروڈکشن سے آئے تھے 5 MCQs، اسی طرح انہیریٹنس سے بھی 5 MCQs آئے تھے، اور ایوولوشن سے آئے تھے 4 MCQs۔ سو اس طرح سیکنڈ ایئر بایولوجی کے MCQs بن گئے 25۔ ٹھیک ہے، اب بایو کا کنکلوژن نکالتے ہیں۔ 43 MCQs فرسٹ ایئر سے تھے اور 25 MCQs سیکنڈ ایئر سے۔ ایک MCQ میں صحیح آپشن نہیں تھا، جس میں سارکوپلازم صحیح آنسر کنسیڈر کیا گیا کیونکہ یہی نیرسٹ تھا۔ MCQ ایسا تھا جس میں 2 آپشن صحیح تھے اور کی میں دونوں آپشنس کو صحیح کنسیڈر کیا گیا۔ صرف 3 MCQ ایکسرسائز MCQs تھے، باقی سارے بک لائنس تھے یا کنسیپچول MCQs تھے۔ لاجیکل اور کنفیوزنگ MCQs 2 تھے، جو کہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہوں گے۔ اب مین بات یہ ہے کہ فیڈرل سے کتنے MCQ آئے تھے۔ دیکھو سارے MCQs کے پی بک سے سالو ہو سکتے تھے، ایک بھی MCQ ایسا نہیں تھا جو فیڈرل سے آیا تھا، جو ہماری بک میں موجود نہیں تھا۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں لاجیکل ریزننگ کی۔ لاجیکل ریزننگ کی 6 MCQs تھے، اور وہ ایزی کہتے یا میڈیم کہتے، ٹھیک ہے، نارمل MCQs تھے۔ انگلش واز دا ڈیسائیڈنگ سبجیکٹ۔ اس طرح میں نے پہلے کہا کہ انگلش نے ٹاپرز بھی ڈیسائیڈ کیے ہیں اور ایڈمیشنز بھی ڈیسائیڈ کیے ہیں۔ آپ کو میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں۔ مدثر محبوب، ٹاپر آف KMU MDK 2024 who got 194 marks، اس کی انگلش میں مارکس ہے 18، میرے مارکس ہے 190 اور میری انگلش میں مارکس آئے ہیں 14۔ سو میری KP میں 5th پوزیشن ہے اور اس کی پوزیشن ہے 1st۔ یہ کس وجہ سے؟ یہ انگلش کی وجہ سے۔ انگلش میں میرے 4 MCQs غلط ہے اور اس کا ایک بھی غلط نہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ کس طرح کے MCQs آئے تھے۔ سو 5 MCQs were from vocabulary from 190 to 194۔ وکیبلری میں ہم 187 اور 188 نمبر MCQ بھی کنسیڈر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سبجیکٹ ورب ایگریمنٹ، سینٹینس اسٹرکچر اینڈ ٹینسز پر آئے تھے 6 MCQs فرام 177 to 182۔ اچھا، 2 MCQs جو تھے وہ پریپوزیشن سے آئے تھے 183 اینڈ 184۔ 2 MCQs فائنڈ ایرر کیٹیگری سے آئے تھے 185 اینڈ 186، اور ایک MCQ ریڈنگ اینڈ تھنکنگ اسکل والا تھا 189 نمبر۔ اب لاسٹ جو سبجیکٹ بچا وہ ہے فزکس۔ فزکس کو تو میں نے چیپٹر وائز ڈیوائڈ نہیں کیا، البتہ فزکس میں جو ہے ایک بھی MCQ کسی اور پروونس کی بک سے نہیں آیا تھا، فیڈرل سے نہیں آیا تھا، سارے MCQ کے بھی بک سے سالو ہو سکتے تھے۔ آؤٹ آف سلیبس 2 MCQs آئے تھے، ایک آرٹیفیشل گریویٹی والا اور ایک بلیک باڈی والا۔ ایک MCQ ایسا تھا جس میں کریکٹ آپشن نہیں تھا، تو انہوں نے کی میں جو ہے وہ اسٹار سا دیا تھا اور سب کو اس کا مارک ملا ہوا ہے۔ اچھا، اس پورے انالیسس سے ہمیں کون سی باتیں سیکھنے کو ملتی ہے؟ پہلی بات کہ ہمیں ایکسرسائز MCQs کبھی بھی اگنور نہیں کرنے، چاہے وہ فزکس میں ہو، کیمسٹری میں ہو یا بایو میں ہو۔ دوسری بات کہ ہمیں بک نومیریکلز بھی نہیں اگنور کرنے، چاہے وہ اسائنمنٹس ہیں، ایگزامپلس ہیں، یا بک میں جہاں بھی شارٹ نومیریکلز ہے، چاہے وہ فزکس میں ہے یا کیمسٹری میں ہے، ہمیں نومیریکلز بالکل بھی اگنور نہیں کرنے۔ تیسری بات، آؤٹ آف سلیبس MCQs بہت ہی کم آتے ہیں، 3-4 MCQs، اس میں سے کچھ بیسک MCQs ہوتے ہیں، وہ بندہ ویسے ہی کریکٹ کر لیتا ہے۔ سو ہمیں اپنی اسٹڈی کو صرف سلیبس تک ہی کنفائنڈ رکھنی چاہیے۔ چوتھی بات کہ ہمیں اپنی پریارٹی KP بکس رکھنی چاہیے، پنجاب یا فیڈرل بکس وہ بعد میں آتے ہیں۔ ہم نے ابھی دیکھا کہ جتنی بھی MCQs تھے وہ ہماری KP بک سے ایزیلی سالو ہو سکتے تھے۔